अस्सलाम वालेकुम। सोनू वर्ड्स में आपका वेलकम है फिर से। क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा ये आज जो बात करने का टॉपिक है वो सोसाइटल इशू ही है। पिछले दिनों जो इंसिडेंट हो रहे हैं मैं उस बारे में ही बात करना चाहूँगी। दरमियान में मेरी कुछ फ़नी वीडियोस भी आती रहती हैं, वो पार्ट है इसलिए आती रहती हैं। लेकिन फर्स्ट डे जो मैंने मेंशन किया था कि मैं सीरियस टॉपिक्स पर भी बात करूंगी, जो कि बहुत ज़रूरी है बात करना, उस बारे में मैं बात करूंगी। सबसे पहले मैं अपनी बात शुरू करने से पहले जो वहाँ पर वाक़यात हुए हैं नॉर्दर्न एरियाज़ में, जो इंसिडेंट हुए, एक्सीडेंट्स हुए हैं, जिन लोगों के प्यारे नहीं रहे इस दुनिया में, उनके साथ मेरी बहुत ज़्यादा कंडोलेंस है, बहुत ज़्यादा ताज़ियत है। अल्लाह उनको सब्र जमील अता फ़रमाए, अल्लाह उनको सब्र दे। और जो लोग अभी तक नहीं मिल सके उनको उनके बारे में पता किया जा सके। मेरी दुआ होगी कि उनके बारे में जल्द पता चले और उनके बारे में अच्छा पता चले, उनके बारे में कोई गुड न्यूज़ ही मिली कि वो बिल्कुल ठीक ठाक हालत में मिले हैं, कुछ उनको प्रॉब्लम नहीं हुई है, कोई ज़्यादा जानी नुकसान नहीं हुआ है। माली नुकसान जो है वो फिर भी भरा जा सकता है, लेकिन जानी नुकसान का ज़िया नहीं किया जा सकता। कल मैं एक न्यूज़ चैनल देख रही थी और स्टैटिस्टिक्स कुछ मैंने देखे, उसमें मैंने देखा कि अब तक इस साल में जो नॉर्दर्न एरियाज़ में, जिसमें सब नारायण कान, जंगलोट का एरिया, चलास, बाबूसर और स्कर्दू, इसके अलावा बाकी जितनी भी ये पट्टी है, ये वाला नॉर्दर्न एरियाज़ का, इस यहाँ पर अब तक जो टोटल 62 एक्सीडेंट्स हुए हैं, जो कि बहुत ह्यूज नंबर है। ये 62 एक्सीडेंट्स शुरू कहाँ से हुए, ये तो अल्लाह को पता है कि पहला एक्सीडेंट क्या था, दूसरा क्या था। रिपोर्ट जो होता है हम उसी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो मुझे याद है कि इंसिडेंट हुआ था 4 दोस्तों का गाड़ी में, और काफ़ी दिन उनकी गाड़ी लापता रही थी और उनका नहीं पता चल सका था। एक दोस्त जो था वो बाहर निकल भी आया था, बट उसको मदद नहीं मिल सकी। उसको मदद इसलिए नहीं मिल सकी, मैं भी वहाँ पर गई हूँ, मैंने बहुत ट्रैवलिंग की है, मैंने वहाँ पे सब जगह देखा है, अस्तोर, स्कर्दू और देवसाई। यहाँ पर ना इंटरनेट की फैसिलिटी होती है शाम को, यहाँ पे ना लाइट की फैसिलिटी होती है। यहाँ पर इवन 7-7 8-8 घंटे आप ड्राइव करते हो तो आपको कुछ खाने पीने के लिए भी नहीं मिलता है। और ये एक सबसे पहले वाकया हुआ कि जो बहुत बुरा था, जिसमें बहुत दिल खराश हुआ, ये अच्छा नहीं हुआ। फ़ौरन ही उसके बाद एक और एक्सीडेंट रिपोर्ट हुआ, जिसमें एक बच्चा अल्लाह की तरफ से बच गया। उसके माँ बाप को अल्लाह जन्नत में जगह दे। वो बच्चा, क्या उसकी एज थी, और वो सारी रात वो बच्चा माँ बाप के सिरहाने पत्थर पर बैठा रहा। कौन वहाँ से गुजरा, अल्लाह ने किसी को फरिश्ता बना के भेजा, जो वहाँ से उसने देखा और कि बच्चा बैठा हुआ है, और उसने उस पर रिपोर्ट किया और फिर रेस्क्यू टीम वहाँ पे पहुँची। इसके बाद ये फिर वाकया हुआ एक फैमिली का, सवात का शायद वो वाकया था, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मेरी करेक्शन कर दीजिएगा। सवात का जो वाकया हुआ, वहाँ पर फैमिली गई हुई थी, 19 जानें थी जो गई, और वो देखने में ऐसे लगता है कि दरिया के दरमियान में खड़े, हालांकि वो उस वक्त खुश्क था। लेकिन ये वो इलाके हैं कि जहाँ पता नहीं चलता, एकदम सेकंडों की गेम होती है कि लैंडस्लाइडिंग हुई है, क्लाउड ब्रस्ट हुआ है, या पत्थर आ गए हैं, ग्लेशियर गिर गया है। यस, इसी तरह फिर एक और इंसिडेंट हुआ कि फ्रेंड्स थे जो पिक्चर्स बना रहे थे और ग्लेशियर गिरा और उनकी डेथ हुई। ये भी इंसिडेंट हुआ। इस तरह टोटल जो अभी तक हमारे पास स्टैट्स आए वो 62 हैं, जो कि एक बहुत बड़ा ह्यूज नंबर है। और इन 62 एक्सीडेंट्स में टोटल डेथ्स या मिसिंग आप जिनको कहेंगे 127 है। 127 एक बहुत बड़ा ह्यूज नंबर होता है। अब कहाँ पे फ्लॉ आ रहा है, हमें सोचने की ज़रूरत ये है कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है। सबसे ज़्यादा जो टूरिज़्म स्टार्ट होती है वो समर में स्टार्ट होती है, क्योंकि बच्चों को हॉलीडेज होती हैं, समर वेकेशन होती हैं, लोग प्लान करते हैं। विंटर में स्नो होता है, रास्ते बंद हो जाते हैं, नारायण के लोग भी नीचे आ जाते हैं, ऊपर के लोग कहीं नीचे आबादियों में आके रहते हैं, तो वो डेड
मंथ्स चलते हैं, और जो ये वाले महीने होते हैं ये पुरजोर होते हैं। अब इसमें मैं एक फैक्टर जो ज़रूर सबके सामने रखना चाहूँगी, चाहे कोई एक या दो लोग ही मेरी बात सुने, ज़रूर हम लोगों ने देखा देखी पकड़ ली है। मतलब अगर वो फैमिली गई है तो हमने भी जाना ही जाना है। हमने वेदर नहीं देखना। वेदर वाले एनडीए एमए वाले जो वहाँ के इदारे हैं वो अनाउंस कर रहे होते हैं कि ये वीक बारिशों का चल रहा है, प्री मूनसून स्टार्ट हो चुका है, लेकिन हमारी आवाम बाज नहीं आती। हमारी आवाम ने जाना है, देखा देखी जाना है, एक दूसरे की देखा देखी जाएंगे। अगर वो फैमिली गई है तो हमने भी जाना है, हमारी भी वीडियोस होनी चाहिए, हमारी भी पिक्चर्स होनी चाहिए, इस जगह पे खड़े होकर होनी चाहिए, उस जगह पे होनी चाहिए। इसी तरह मुझे एकदम जहन में आया, एक सेल्फी बनाते हुए खातून थी जो कि दरियाए कुनहार में गिर गई और वो बाद में मिली या नहीं मिली, अल्लाह उनको भी जन्नत में जगह दे। लेकिन हम लोगों को भी सोचना चाहिए, हमारी आवाम को सोचना चाहिए। हम एक बाशऊर कौम है। पता नहीं हमें क्या हो जाता है समर वेकेशंस में कि बस हम पागल हो जाते हैं। हम कहते हैं ईद का दूसरा दिन है, चल पड़ो, हमने नहीं देखना। हमारी कोई प्लानिंग नहीं होती, हमारी हमारी किसी चीज़ का कोई प्लान, कोई रूट डिसाइड नहीं होता कि हमने क्या करना है, क्या प्रिकॉशनरी मेजर लेना है। हालांकि सबको पता है वहाँ पे लोग वहाँ पे रेस्क्यू टीमों को ब्लेम करते हैं, लोग वहाँ की गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत को ब्लेम करते हैं। आप उनको ब्लेम क्यों कर रहे हैं? मैं पर्सनली वहाँ गई, वहाँ के लोग बहुत हेल्पफुल हैं। वो आपका अगर गाड़ी का टायर भी पंचर हुआ है तो वो 10 किलोमीटर जाके पंचर लगवा के ला के आपका टायर फिक्स करके देंगे और फिर वो जाएंगे। वो इतने हेल्पफुल हैं। लेकिन वो जो रास्ते हैं, आप खुद सर्च कर लीजिए गूगल पे, जो लोग नहीं गए हैं अब तक, तो मेरे ख्याल से आधा पाकिस्तान हमारी आवाम फिर चुकी है सब जगह। आप देखिए, गूगल करके चेक कीजिए कि जो रास्ते हैं, इतने पहाड़ हैं, इतने वो खतरनाक पहाड़ हैं, पता नहीं चलता। रात के टाइम तो बिल्कुल पता नहीं चलता। और अक्सर लोग, मैंने खुद ये देखा है कि हम शाम को बुकिंग करा रहे होते हैं और लोग कहते हैं कि नहीं, हम अगर हमारे पास 4 दिन है तो हम 4 दिन में 8 या 10 वैलीज को कवर कर लें, हम रात को भी ट्रैवलिंग कर लें। नींद पूरी नहीं करते लोग, अपनी अपने जिस्म को आराम का मौका नहीं देते, ड्राइव करते हैं। और ये भी जानने लेने का या एक्सीडेंट का बाइस बनती है ये सारी चीज़ें। ये चीज़ें लोग नहीं सोचते। आवाम को इस बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। और स्पेशली इस सीज़न में मेरे कहने का मकसद ये है कि जब एनडीए एमए ने और वहाँ की हुकूमत ने, गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत ने अलर्ट जारी किया है कि प्री मानसून है और इस दफ़ा क्लाउड बर्स्ट की भी पेशेगोई की गई है, तो आप लोग अपने घरों में रहें। क्या ज़रूरत है ऐसे टूरिज़्म की कि जिसमें पूरी की पूरी फैमिली चली गई है। ये ऐसे सानेहात हैं कि आप ता हयात आप इनको नहीं भूल सकेंगे। जिस घर का एक फर्द भी जाता है वो अपने डेथ डे तक उस फर्द को नहीं भूल सकता। और जिस घर की 19-20 जाने जाती हैं, कितनी क़यामत बर्पा होती होगी उन लोगों पे। सबसे पहले तो ये है कि हम लोग प्लानिंग नहीं करते, हम लोग चल पड़ते हैं उठ के। बस वो जा रहे हैं, वो जा रहे हैं, उसकी फैमिली गई है, दोस्त जा रहे हैं, अचानक प्लान बना है, टूर का प्लान बना है, इसमें हमने जाना है। सेकंड जो मेरा बात करने का टॉपिक है, जुलाई। जुलाई बहुत जो है वो सबको पता है, क्योंकि गर्मी पड़ रही होती है, तेज़ धूप होती है, ग्लेशियर पिघल के आ रहे होते हैं, तो रोड और ख़तरनाक होते हैं। हुकूमत क्या करे? आज हुकूमत ने रोड बनाया है, कल ग्लेशियर नीचे आ गया, लैंडस्लाइडिंग हो गई है, रोड टूट गया है, तो उसमें हुकूमत क्या कर सकती है? रात को कहीं पे जाके गाड़ी गिरी है, किसी को नज़र नहीं आई, इसमें रेस्क्यू का क्या कसूर है? आवाम खुद भी तो देखे। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे भी देखे, खुद पर्सनल एक्सपीरियंस पे, लड़के जो हैं वो छिछोरे हो जाते हैं, विंडो से निकल के बेध्यानी में वीडियोस बना रहे हैं। जो ड्राइव कर रहा है उसकी अटेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं, भाई तू हमारी वीडियो में आ जा। ये भी इस तरह के इंसिडेंट होते हैं। वहाँ पे कहीं कैमराज नहीं लगे हुए, वहाँ पर कुछ इस तरह की रिपोर्टिंग नहीं होती, तो इस वजह से ये चीज़ें सामने नहीं आती। सिर्फ एक्सीडेंट हुआ, वहाँ पर इतने दिन प्लीज़ हेल्प करें, सारा सिनेरियो एक ये चलता है। और इसके अलावा कोई आवाम को समझाने वाला नहीं होता कि आप हालात देखें, फोरकास्ट देखें, क्या कह रहा है, रास्ते मालूम करें,
جگہ جگہ ان کے نمبرز اپلوڈڈ ہیں، کافی چیزیں ٹیکنالوجی نے اچھی کر دی ہیں. آپ چیک کریں روٹ ٹھیک ہے نہیں ہے، آج آگے کیا ہوگا، کہیں ہم سٹے کریں، ہم اگر پھرنا ہی ہے تو پراپر پلان کے ساتھ جائیں. فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں اور پھر خطرے میں پڑتے ہیں، اور کتنا دل خراش ہوتا ہے. یہ آپ دیکھیں میرے پاس اسٹیٹس 127 ہے جس میں ڈیتھس اور مسنگ ہے. ڈیتھس جو سامنے آ رہی تھی، جو ریسنٹ واقعہ ہوا ڈاکٹر صاحب کی ایک فیملی کا، کہ وہ ڈیتھس 2 ڈیڈ باڈیز لے کے آ رہے تھے اور پھر ان کے بیٹے کی ڈیڈ باڈی ملی، ان کو دوبارہ جانا پڑا. ان کی فیملی کے ساتھ میری تہہ دل کے ساتھ تعزیت ہے. اللہ ان کو صبر دے اور ان کو ہمت دے، استقامت دے اللہ ان کو. قدرتی آفات ہے، میں اس بارے میں کوئی ٹپنی نہیں کروں گی کہ یہ غلط ہوا. آف کورس لوگ پلان کرتے ہیں کہ سال میں ایک دفعہ ہم پوری فیملی پلان آؤٹ کریں اور ہم جائیں. یہ قدرتی آفات ہیں، ہم قدرتی آفات کے بارے میں کوئی ٹپنی نہیں کر سکتے. یہ اللہ کی طرف سے چیزیں ہوتی ہیں، جو بھی ہے یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. لیکن اللہ ہم سب کو ان ساری چیزوں سے بچائے، ہمیں ان ساری آفات سے دور رکھے. کوئی نہیں چاہے گا کہ ان آفات میں گرے. اس کے علاوہ وہاں کے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، شیلٹر دیتے ہیں، آگے آتے ہیں، بڑھتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. نیکسٹ جو میں اس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا ضرورت ہے کرنے کی اور کیا وجہ ہے. ہم نے سب سے پہلے قدرتی چیزوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی. میں آپ کو اگر صحیح بات بتاؤں، آپ سٹیٹس نکال لیں، آپ ریسرچ کر لیں. ہم نے جنگلات کاٹ دیے، جنگلات ہم نے ختم کر دیے لکڑی کے چکر میں. وہاں کی دیار کی لکڑی اچھی ہے، اس چکر میں صفایا پھیر دیا ہم نے، جس کی وجہ سے اب وہ جو برف پڑی ہوتی ہے وہ سیدھی ڈائریکٹ جب پگھل رہی ہے، اتنی گرمی پڑ رہی ہے، ٹیمپریچر 40+ جا رہا ہے، دھوپ ہے، ڈائریکٹ پڑ رہی ہے، وہ نیچے آ رہے ہیں. جنگلات درخت بیسیکلی بچاؤ ہوتے ہیں ان ساری چیزوں کا. جنگلات ہم نے کاٹ دیے، ہم نے کیا چھوڑا پیچھے؟ قدرتی ریسورس تو ہم نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے. جنگلات ختم کر دیے ہم نے، اور بھی کٹ رہے ہیں ابھی بھی. آپ نے اگر کسی بندے نے دیکھا ہو ویڈیو میں یہ پوائنٹ ضرور ہائی لائٹ کروں گی کہ جو ویڈیوز آ رہی تھی ڈاکٹر صاحب کی فیملی کی جب وہ مسنگ تھے اور وہ ویڈیو کلپس چل رہے تھے تو اس میں کتنی لکڑی بہہ کے آ رہی تھی. یہ لوگ یہی کرتے ہیں، وہاں سے لکڑی پانی میں بہا کے بھیج دیتے ہیں. یہ کٹے ہوئے یہی جنگلات ہی تھے نا جو یہ قدرتی آفات کے ساتھ روکتے ہیں. تو یہ کتنی لکڑی آئی اور انہوں نے پکڑی، یہ ویڈیوز سامنے آتی ہیں لیکن کوئی ان کے اوپر آواز اٹھانے والا نہیں ہوتا. کوئی حکومت کو کہنے والا نہیں ہوتا کہ ان کے لیے بھی کوئی روک تھام ہونی چاہیے، ان کے لیے بھی کوئی SOPs ہونے چاہیے. کیونکہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو اتنی جانیں جا رہی ہیں، اتنا کچھ ہو رہا ہے، پورے پورے گھر اجڑ رہے ہیں. کتنا دل خراب ہوتا ہے یہ دیکھ کے کہ آج پھر یہ ہو گیا. سیاحت کے لیے گئے تھے، خوشی خوشی گئے تھے، پہلی ویڈیو آتی ہے اسمائل کر رہے ہیں، ہم ٹور پہ جا رہے ہیں، اور اگلے دن کوئی انسیڈنٹ، کوئی واقعہ ہو جاتا ہے. ان کی وجہ سے نہیں ہوا، قدرتی آفات کی وجہ سے ہوا، لیکن بیچ میں قصور ہمارا بھی تو ہے. ہم نے قدرتی چیزوں کے ساتھ چھیڑ خانی کی، قدرتی چیزوں کے ساتھ ہم چھیڑ خانی کرتے ہیں. اب فار ایگزامپل میں نہیں مینشن کرنا چاہتی، میں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہتی. ایک دریا ہے، وہ اس وقت خشک ہے، وہ پتہ ہے کہ وہ پٹی دریا کی ہی ہے، سیلابی ریلا ہے، مٹی ہے، پانی ہے، پتھر ہے، ایک دم سیکنڈوں کی گیم ہے، وہ آنی ہے. تو آپ اس طرف رہ کے بھی پکچر کا ویو بیک اینڈ سے وہی آنا ہے نہیں. ہم نے جی تھوڑا سا پانی ہم یہ کراس کر کے جائیں گے، ہم وہاں بیٹھیں گے، وہاں بیٹھ کے کھانا پکائیں گے، ہم یہ کریں گے. سیلابی ریلا اچانک پانی پانی ہے، پانی تو راستہ کہیں سے بھی بنا لیتا ہے. پانی آیا، پانی بہا کے لوگوں کو لے گیا. کتنا دل خراش واقعہ ہوتا ہے یہ کہ پوری کی پوری فیملی اجڑ گئی. کیا یہ پوری فیملی ساری زندگی اپنے پیاروں کو بھول پائے گی؟ نیور، ناٹ ایٹ آل، کبھی بھی نہیں بھول پائے گی. ہم نہیں یہ بھول پائیں گے. ہمارا اگر میں بات کروں پرسنل، ہمارا بھی پلان تھا، ہم بھی جاتے ہیں ٹورزم ہمیں بہت پسند ہے. ٹریولنگ کرنا کس کو پسند نہیں ہوتا. ہمارا بھی پلان تھا لیکن NDMA کے الرٹس اور بار بار ایون اب تو کال بھی آپ کسی کو ملاتے ہو تو سب سے پہلے یہی ہدایات چل رہی ہوتی ہیں کہ پری مونسون چل رہا ہے، احتیاط کریں، غیر ضروری سفر سے آپ گریز کریں اور احتیاط کریں. آپ بے وجہ
سفر نہ کریں، ہم نہیں سنتے، ہم کہتے ہیں بس جلدی میری کال کنیکٹ ہو جائے، پتہ نہیں ہے بی بی کیا بول رہی ہے، کیا بکواس کر رہی ہے، اس کو کرنے دو، چلو جلدی کال ملے۔ کوئی ایک بندہ بھی سنتا ہے الرٹ ہو کے کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ حکومت تو اپنا کام کر رہی ہے، الرٹ دے رہی ہے آپ کو بار بار، لیکن ہم نہیں سنتے۔ بات میں کر رہی تھی، بات کنورٹ ہو گئی کہ ہمارا بھی پلان تھا جانے کا، لیکن جب اس طرح کے سارے سینیریوز دیکھے، الرٹس سنے اور ویدر فور کاسٹ دیکھا، تو پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ کوئی بات نہیں، اگر اس سال نہیں یا اس مہینے نہیں جائیں گے تو کوئی مصیبت نہیں آ جائے گی، ٹھیک ہے، پاکستان یہیں پہ ہے، یہی جگہ ہے، یہی پہاڑ ہے، یہی چیزیں ہیں، جب حالات بہتر ہوں گے ہم تب چلے جائیں گے۔ ضروری تو نہیں کہ ہم نے اسی مہینے میں جانا ہے یا اسی وقت جانا ہے۔ لوگ پلان کرتے ہیں بچوں کی چھٹیوں کے حساب سے، ضرور کریں، انجوائے کریں، انجوائمنٹ میں کوئی منع نہیں کر رہا انجوائمنٹ کے لیے، لیکن احتیاطی تدابیر بھی ضرور اپنائیں۔ اپنے حکومت کے ساتھ، اپنے وہاں کے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ رہیں، انفارمیشن لے کے جائیں، راستوں کی انفارمیشن لے کے جائیں، رات کو سفر کرنے سے گریز کریں اور احتیاط کریں۔ باقی جو قدرتی آفات ہیں ان کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں، اللہ ہم سب کو ان ساری قدرتی آفات سے بچائے اور ان سب چیزوں سے ہمیں اللہ محفوظ رکھے۔ میری پھر سے دعا ہوگی جو لوگ مسنگ ہیں وہ مل جائیں اور اچھی گڈ نیوز کے ساتھ ملیں کہ وہ بخیر و عافیت ملے ہیں، بخیر و عافیت اپنے گھر پہنچے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ اب نہیں رہے ان کی فیملیز کے ساتھ میری بہت زیادہ کنڈولنس ہے، اللہ ان کو صبر دے، استقامت دے۔ ہم صرف یہی کر سکتے ہیں، ہر نماز میں، ہر دعا میں ان کے لیے ہم دعا گو ہیں۔ خاص کر میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ جو نہیں مل رہے، مسنگ ہیں، کیونکہ ایک بڑوں کی مثال ہے، مرے کا صبر آ جاتا ہے، زندہ کا صبر نہیں ہوتا۔ تو جو ڈیتھس ہو گئیں، دفنا دیا گیا، سلولی گریجولی، یہ ایک ریالٹی ہے، اللہ ان کو صبر دے دے گا، آ جائے گا۔ لیکن جو مسنگ ہے وہ جب تک ان کا کچھ اتا پتہ نہیں چلے گا ان کی فیملیز پر قیامت برپا رہے گی۔ تو خدا را خیال کیجئے، اپنا بھی خیال کیجئے، فیملی کا بھی خیال کیجئے۔ اور یہی میں نے آج ٹاپک اٹھانا تھا، اس پر میں نے بات کرنی تھی۔ اگر آپ کو میری بات اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے گا۔ میری بات کچھ 2 لوگوں تک، 10 لوگوں تک بھی پہنچے گی تو مجھے لگے گا کہ میں نے ایک کامیاب کام کر دیا ہے۔ میرا چینل جو میں نے بنانے کا مقصد تھا، چلو 2 لوگوں تک تو ایٹ لیسٹ بات گئی، مجھے سمجھ میں آ جائے گی۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ پھر نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں بات ہوتی ہے، نیکسٹ ملاقات میں ہم کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔